बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि आज रात यूक्रेन के ऊपर इतना खौफनाक अटैक हुआ है, इतनी तबाहकुन बमबारी के आप हैरान रह जाएं। इस वक्त रूस की स्पेशल फोर्सेस जो हैं वो यूक्रेन की दारुल हुकूमत में दाखिल हो गई हैं और गिरफ्तारी के लिए स्पेशल फोर्सेस जो है उन्होंने ऑपरेशन शुरू कर दिया है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि नाज़रीन ब्लैक सी में बहुत गैर मामूली हलचल शुरू हो गई है, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त रशिया और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग इस वक्त फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुकी है। नाज़रीन, गुज़िश्ता तकरीबन एक हफ्ते से लगातार इतनी खौफनाक तबाही यूक्रेन के शहरों में शुरू हो चुकी है कि जिसके बारे में इमेजिन करना भी मुश्किल है। आज नाज़रीन, जो टर्नोपल का इनका असलहा और गोला बारूद का यूक्रेन का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा था उसको मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिया गया। अभी नाज़रीन जो चूँकि वक्त की वजह से मैं आपको बता रहा हूँ, ये अभी वहाँ पे चूँकि पाकिस्तान में तो शाम हो रही है लेकिन वहाँ पे वक्त चेंज है, तो अभी जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि जो रात गुजरी है इसमें सूरत हाल ये है कि रूस के जो स्ट्रेटेजिक बम्बर्स हैं, 9 स्ट्रेटेजिक बम्बर्स एयरबॉर्न जो हैं उन्होंने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया है। और इसके अलावा नाज़रीन जो हमला हुआ है उसमें ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया और 300 ड्रोन्स दागे गए हैं। इसके अलावा नाज़रीन जो खबर आ रही है वो ये है कि तकरीबन इन्होंने TU-95, उसके बाद TU-22M1 और इसके अलावा कंजल मिसाइल हैं, सिकंदर मिसाइल्स हैं, इन तमाम मिसाइलों ने बड़ी खौफनाक तबाही मचाई है। खरकीब का यूँ कह लीजिए कि जो 30% एरिया है वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुका है। इसके साथ ही नाज़रीन आपको ये बताते चल कि ओडिशा जो है वहाँ पर भी रूसी फौजें जो है दाखिल हो चुकी हैं, जबकि खबरें ये आ रही हैं, ये अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट है लेकिन खबरें ये हैं कि जो पहला खौफनाक अटैक रशिया ने किया है अभी, ये अब तक का सबसे तबाहकुन हमला यूक्रेन के ऊपर हुआ है। और इसमें जो यूक्रेन है उसने ऑलरेडी वार्निंग दे रखी थी अपने शहरियों को कि वो अपने घरों में रहें और कोई बाहर ना निकले, लेकिन सिचुएशन ये है कि नाज़रीन पूरे के पूरे दारुल हुकूमत को हिलाकर रख दिया है रशिया के तबाहकुन मिसाइलों के हमले ने। और इसके बाद जो सिचुएशन है वहां पे नाज़रीन वो काफी ज्यादा परेशान कुन है। अब जो रशियन स्पेशल फोर्सेस हैं उनके दारुल हुकूमत कीव के अंदर दाखिल होने की खबरें आ रही हैं कि ज़ेलेंस्की को गिरफ्तार करने के लिए इस वक्त स्पेशल फोर्सेस ने ऑपरेशन शुरू कर दिया, उसे तलाश किया जा रहा है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले, कल मैंने आपको बताया था कि जो खुफिया इनके वहां पे अंडरग्राउंड बंकर्स हैं उनके ऊपर अटैक किया गया और आज रात भी जो गुजरी है इसमें तबाहकुन अटैक हुए हैं, जिसमें बताया जा रहा है कि यूक्रेन को नाकाबिले तलाफी नुकसान उठाना पड़ा है। इनकी जो बैटल कमांड है उसके अहम तरीन कमांडर इसमें मारे गए, नाटो फोर्सेस के अहम तरीन जनरल्स हैं वो इसमें उड़ा दिए गए हैं। और नाज़रीन, हुकूमती ओहदेदार जो हैं उनके हवाले से बताया जा रहा है कि अहम तरीन पोस्टों के ऊपर लोग जो हैं वो इस हमले में मारे गए हैं। तो ये नाज़रीन इस वक्त सिचुएशन चल रही है, एक तरफ ये सब सिचुएशन है और दूसरी जानिब रशियन प्रेसिडेंट जो है उन्होंने यूरोपीय यूनियन जो है और यूरोपीय ममालिक हैं उन्हें वाज़ेह तौर पे धमकी दी और उन्होंने कहा जी कि अगर आप लोगों ने इस जंग का हिस्सा बनने की कोशिश की तो हम तुम्हारे ममालिक के ऊपर एटमी मिसाइल मारेंगे। नाज़रीन, आर्सेनिक मिसाइलों को इन मगरबी ममालिक जो खास तौर पर रशिया की सरहद के साथ साथ हैं उनके ऊपर बिल्कुल फिट कर दिया गया और उन्हें कहा गया जी कि आप जैसे ही जो कमांड है उसको ऑर्डर दे दिया गया कि इस तरह की सिचुएशन होगी तो आपने मिसाइल जो है वो फायर करने हैं। इसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो है वो इस वक्त यूरोप की तरफ देख रहे हैं बार बार, लेकिन जो यूरोप है वो इस वक्त रशिया के तेवर देखकर खुद हवास बाख्ता हो चुका है। अभी खबरें आ रही है नाज़रीन के 3mm जो 3 तबाहकुन जंगी बेड़े हैं वो इस वक्त मौजूद हैं ब्लैक सी के अंदर, उन्होंने भी अटैक किया है। और इसके अलावा नाज़रीन जो बरतानिया है वो अपनी तैयारियों को बड़ा आगे लेकर जा रहा है, अगले लेवल पे लेके जा रहा है कि एक बहुत खौफनाक जंग जो है वो उनके साथ लड़ी जाएगी। एक तो उन्होंने नाज़रीन F-35 अमेरिकन जो जंगी तैयारे हैं उनके ऊपर जो है वो तबाहकुन एटमी मिसाइल
وہ اسے گرانے کی صلاحیت پیدا کرنے کے لیے کام شروع کر دیا ہے، جبکہ 12 جو نیوکلیئر سب میرینز ہیں ان کے اوپر کام شروع کر دیا ہے، جو کہ ممکنہ طور پر رشیا کے خلاف جنگ میں استعمال ہوں گی۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس بڑے لیول کی جنگی تیاریاں، اور یہ اس وقت ناٹو ممالک مکمل طور پہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں۔ جو پیوٹن کے حملوں کی سچویشن ہے اس کو دیکھتے ہوئے شاید یہ اندازہ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آیا ان کے اوپر اٹیک کرنا چاہیے یا نہیں، لیکن رشیا کے پریزیڈنٹ جو ہیں انہوں نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ اگر حملہ کیا گیا یا آپ لوگوں نے جنگ میں کودنے کی کوشش کی، براہ راست اس جنگ کے اندر آپ لوگ ہوئے شامل، تو ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے اور آپ کے ممالک کے اوپر ہم ایٹمی ہتھیاروں سے حملہ کریں گے۔ انہوں نے کہا جی کہ ہم نے یوکرائن کے اوپر ایٹمی حملہ نہیں کرنا، بلکہ ہم تمہارے ممالک کے اوپر ایٹمی حملہ کریں گے۔ تو یہ ناظرین سچویشن کافی زیادہ پریشان کن یورپ کے لیے، اسی لیے شاید ناٹو جو ہے وہ مکمل طور پہ خاموش ان حملوں کو صرف مانیٹر کر رہا ہے۔ لیکن ناظرین اس وقت امریکہ جو ہے اس کو بھی رشیا نے واضح طور پہ بتا دیا اور اس کو مکمل طور پہ اعتماد میں لے کر بتایا گیا ہے کہ اگر جو ہے وہ سچویشن اس طرح کی ہوئی کہ ہمیں مجبور کیا گیا تو پھر ہم ایٹمی ہتھیاروں کو استعمال کریں گے، ادروائز ہم اپنے تباکن جو ہتھیار ہیں ان کا استعمال کریں گے، جس میں آرشینک میزائل اور دیگر کچھ ایسے ہتھیار ہیں جن کے بارے میں رشیا کا کہنا ہے کہ ابھی تک ان کی تو ہم نے رونمائی نہیں کی، ابھی تک تو ہم نے انہیں منظر عام پہ ایک دفعہ بھی نہیں لایا، تو ان ہتھیاروں کا ہم استعمال کریں گے یوکرائن کے اوپر۔ ناظرین یوں لگ رہا ہے کہ یہ جنگ بہت لمبی چلتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ جو یورپ کی جانب سے دھمکیاں شمکیاں دی گئی تھیں وہ صرف خالی خولی دھمکیاں تھیں، اب جو یوکرائن کے اوپر حملے ہو رہے ہیں تو اس پر یورپ کی خاموشی اور ناٹو جو ہے اس کا خاموش ہو کے بیٹھ جانا، یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ رشیا کے تیور جو ہیں ان کو دیکھ کر ان ممالک کو اپنے جو ہے وہ ہوش ٹھکانے میں نہیں لگ رہے۔ دوسری جانب ناظرین برطانیہ کے نزدیک 2 جو ہے وہ ایٹمی آبدوزیں وہ ان کی دیکھی گئی ہیں، یہ 2 دن پہلے کی بات ہے اور ابھی بتایا جا رہا ہے کہ برطانیہ کے بالکل نزدیک یہ پہنچ چکی ہیں۔ یہ دونوں ایٹمی آبدوزیں ناظرین جدید ترین ایٹمی میزائل جو ہیں ان سے لیس ہیں، اور یہ بھی میسج برطانیہ کو دیا گیا ہے کہ ہم چیزیں جو ہیں وہ جتنی اگر تم چیزیں لائٹ لے رہے ہو تو لائٹ نہیں ہے، ہم مکمل طور پہ جارحانہ موڈ میں اور کسی وقت کسی ملک کے اوپر بھی اٹیک ہم کر سکتے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت سچویشن چل رہی ہے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ استنبول کے اندر جو ان کے درمیان بات چیت ہوئی تھی جنگ قیدیوں کی واپسی کے حوالے سے، کچھ جو لاشیں ہیں ان کو واپس کرنے کے حوالے سے، تو اس میں بھی یوکرائن پیچھے ہٹ رہا ہے۔ وہ جو رشین فوجی ہیں ان کو واپس کرنے کی بجائے وہ اپنے فوجی لینے سے بھی انکاری ہے۔ تو یہ سچویشن جو ہے وہ بہت بڑے بڑے سوالات کھڑے کر رہی ہیں کہ آخر یوکرائن کر کیا رہا ہے۔ حالانکہ جنگ کے دوران جو ہے وہ ایک فوجی کی اہمیت بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن اتنے زیادہ ان کے زندہ فوجی جو تقریباً 1212 فوجی ہیں جن کو ان کے حوالے کرنا تھا، لیکن جب ان کے حکام وہاں پہ ان کو لے کے پہنچے تو جو یوکرائن ہے وہ متعلقہ جو ان کی کمٹمنٹ استنبول کے اندر ہوئی تھی اس کو بھی انہوں نے پورا نہیں کیا، جس کی وجہ سے جو ان کی عوام ہے یوکرائن کی وہ کافی زیادہ بپری ہوئی ہے۔ ناظرین ان کی ملٹری قیادت کی بڑی تعداد ماری جا چکی ہے۔ اب جو ملٹری ماہرین ہیں وہ جو اس جنگ کے اندر آگے بڑھ رہے ہیں وہ ناٹو کے آفیسرز اور جنرلز ہیں جو اس وقت اس جنگ کو لیڈ کریں یوکرائن کی جانب سے۔ تو معاملات جو ہے وہ کافی زیادہ ان کے لیے پریشان کن ہے۔ روزانہ کی بنیاد پہ روس کی جانب سے کیے جانے والے حملوں میں ناقابل تلافی نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے، جانی اور مالی نقصان، اور فوجی اڈے جو تباہ ہو رہے ہیں وہ ایک الگ سے تباہ کن داستان ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔